आज आपको सैर कराते हैं इस्तांबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट की। जो ही आप जहाज़ से बाहर आते हैं कॉरिडोर से गुजरते हुए, जब टर्मिनल्स की तरफ जाने वाले रास्ते पर आते हैं तो आपको एक खुशगवार हैरत होती है। दूसरे एयरपोर्ट्स के बरअक्स यहाँ रास्ते बड़े खुले खुले और एस्केलेटर्स और सारी चीज़ें बड़ी तरतीब के साथ आपको नज़र आती हैं। ट्रांजिट में आपको कुछ वक्त गुजारना है। बाद फ़्लाइट्स में, कनेक्टिंग फ़्लाइट्स में कुछ कम वक्त होता है, बाद में ज़्यादा होता है, बाद में 2-3 घंटे और कई तो 8-10 घंटे के भी होते हैं। लेकिन देखना ये होता है कि वो ट्रांजिट पीरियड जो है आप किस तरह गुजारते हैं। एयरपोर्ट पर आप बैठकर, घूम फिर कर या एंजॉय करते हुए या बोरियत के एहसास के साथ। यहाँ मैंने दीगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स की निस्बत बहुत ज़्यादा गहमा गहमी, रौनक और ख़ूबसूरती देखी है और सजा हुआ देखा है इसे। जो ही जोन्स और टर्मिनल्स शुरू होते हैं उसी के साथ ही दोनों जानिब शॉपिंग प्लाज़ा, मार्केट्स और दूसरी शॉप्स आपको नज़र आती हैं। तरह तरह की चीज़ों से सजी हुई इंटरनेशनल ब्रांड की चीज़ें और उनमें बच्चों को खिलौने, कैंडीज़, टॉफ़ीज़, स्वीट्स और कोल्ड ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स और मशरूबात, बल्कि ख़ुसूसी तौर के मशरूबात आपको सजे हुए नज़र आते हैं। सिगरेट्स, सिगार्स, टोबैको और ऐसी अशिया जो आम तौर पर मुतमव्विल हज़रात ही बर्दाश्त कर पाते हैं। क्लोन्स, परफ्यूम्स, हर तरफ खुशबू ही खुशबू, महकार ही महकार और रोशनियाँ ही रोशनियाँ होती हैं, क्योंकि लोगों को अट्रैक्शन देनी होती है कि वो इन चीज़ों को देखकर इनको ख़रीदने पर मजबूर हो जाएं और अपने दोस्तों के लिए, अजीज़ों के लिए, फैमिलीज़ के लिए चीज़ों को ख़रीदें। या जो यहाँ का पीरियड बैठना है, ट्रांजिट में इंतज़ार करना है कनेक्टिंग फ़्लाइट के अगले जहाज़ों का, तो घूमते फिरते हुए, चलते फिरते आपका जी ललचा रहा है तो उन चीज़ों को खाने के लिए आप लें और टहलते टहलते, चहलकदमी करते हुए अपने मतलूबा टर्मिनल की तरफ भी जाना है तो आहिस्ता आहिस्ता लज़्ज़त काम और दहन से काम लेते हुए आगे बढ़ें और दुनिया को देखें और एंजॉय करें। यूरोप या अमेरिका के एयरपोर्ट्स पर आपको जो लोग सफ़र करते हुए दिखाई देते हैं वो सफरी ज़रूरियात के साथ साथ अपने जिस्म पर भी चढ़ाए हुए लिबास ख़ुसूसी तौर के होते हैं, जैसा कि हमारे जहन में है। और यहाँ पर आते ही आपको एहसास होता है कि आप यूरोप से मशरिक़ की तरफ, एशिया की तरफ सफ़र कर रहे हैं और यहाँ पर लिबास आपको निस्बतन ढके छुपे नज़र आते हैं। यूरोपियन भी हैं, तरह तरह के लोग यहाँ पे हैं, दुनिया के हर रंग नस्ल का आदमी आपको यहाँ मिलता है। टर्किश एयरलाइन बहुत मकबूल एयरलाइन है और सर्विस भी इसकी बहुत अच्छी है। मेरा तो तजुर्बा इसके साथ बहुत शानदार है कि लंच टाइम, डिनर टाइम और वैसे स्नैक्स वगैरह और उस तरह के, और जो सर्विस है इनकी और अमले का जो बर्ताव है वो बड़ा शानदार है। और काउंटर पर आप जब स्टार्ट करते हैं सफ़र का तो उसी वक्त से ही आपको बहुत अच्छा रिस्पांस मिलने लग जाता है। मैं टर्किश ड्रामे देखता था तो सोचता था कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं जैसे उनमें गद्दारों को दिखाया जाता है या चीटर लोगों को दिखाया जाता है, बुरे लोगों को दिखाया जाता है या हल्की फुल्की कॉमेडी करने वाले लोगों को दिखाया जाता है। तो मैं सोचता था यार इस तरह के लोग कहाँ होते हैं, लेकिन यहाँ आकर आपको पता चलता है कि वाकई उस तरह के लोग तुर्की में रहते बसते हैं
यहाँ नौजवानों को देखें, बड़े बड़े बाल और अर्तुगरुल स्टाइल की मेंढियाँ बनाई हुई और बड़े बड़े बाल रखे हुए, और उसके साथ साथ आपको दूसरी तरह के भी लोग मिल जाएंगे, प्याला कटिंग वाले, छोटे छोटे बाल और उनके ऊपर टैटूज बनाए हुए। लेकिन अमेरिका में तो बेतहाशा टैटूज होते हैं, बाजुओं पर, टांगों पर, चेहरे पर, माथे पर, सर पर, लेकिन यहाँ निस्बतन बहुत कम है और वो बिल्कुल डिफरेंट लगता है हिसाब। और तुर्क अवाम तो वैसे भी बहुत खूबसूरत मर्द व ख़वातीन इनके होते हैं, रंगत इनकी अंग्रेज़ों से भी ज़्यादा सफ़ेद होती है। उनके यहाँ इतना हुस्न नहीं होता, लेकिन ये लोग बहुत खूबसूरत होते हैं, बहुत हसीन लोग होते हैं और अट्रैक्शन है इनके अंदर। और इसी तरह की अट्रैक्शन इन्होंने अपने खाने पीने में रखी हुई है। टर्किश डिलाइट, इनके स्नैक्स और कबाब, तो आइसक्रीम तो आपने बहुत देखी होगी वीडियोस तरह तरह की, किस तरह बच्चों को वो चीट करते हैं और उनको आइसक्रीम खिलाते हैं और पकड़ा पकड़ा के थका देते हैं। और कबाब भी इनके बड़े शानदार होते हैं। मैं तो ख़ुसूसी तौर पर जहाँ कहीं टर्किश रेस्तोरां देखता हूँ, जाकर कबाब उनके ज़रूर देखता हूँ, आइसक्रीम देखता हूँ, और इनका बकलावा और इस तरह की मिठाइयाँ बड़ी कमाल की होती हैं, तरह तरह की। तो इन्होंने भी यहाँ जगह जगह पे अपने खानों के जो है वो स्टॉल्स लगाए हुए हैं। अब आप ये देखिए, मेरा अंदाज़ा है कि एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक जाते हुए कम से कम भी फासला 7-8 किलोमीटर का होगा। और दूसरे एयरपोर्ट्स पर जब हमें एक जगह से दूसरी जगह पे जाना, तो हम फटाफट जो है वो छोटी ट्रेनें और ट्रैम्स और इस तरह के फासला तय करने के लिए कि जल्द अज जल्द हम वहाँ पे पहुँचें। लेकिन यहाँ मुझे जो एक डिफरेंस नज़र आया कि मेरे जैसा आदमी भी, वो मैंने कहा कि मैंने कोई सवारी नहीं लेनी, ये दूसरी मंजिल हम आपको दिखा रहे हैं। निचली मंजिल पे चीज़ें अलग हैं, ये मैं आपको दूसरी मंजिल पर बना हुआ जो प्लाजे हैं और मार्केट्स हैं और चीज़ें दिखा रहा हूँ। यहाँ दुनिया भर के ब्रांड्स जो है आपको नज़र आते हैं, चाहे वो गारमेंट्स के हों, शूज़ के हों, चीज़ें तरह तरह की हों, खिलौने, खाने पीने के। और ये खाने पीने की जो सजी हुई हैं वो इस तरह से सजी हुई होती हैं कि बंदे का दिल करता है कि मैं ज़रूर ठहर कर कुछ न कुछ यहाँ से ख़रीदूँ और मुँह चलाता हुआ यहाँ से गुज़रूँ। और ज़ाहिर है कि एयरपोर्ट पर जो चीज़ मिलेगी आपको वो कम से कम 10 गुना मिलेगी, और जो चीज़ अगर आपको बाहर $2 या $3 की मिल जाती है, तो यहाँ 8, 9 और $10 की मिलेगी। तो लेकिन पैसा थोड़ा ज़्यादा है, महंगी हैं चीज़ें, लेकिन इसमें शक नहीं कि मयार भी इनका उतना ही अच्छा है। आपको कहीं से भी ये रहने नहीं देते, मजबूर करते हैं कि आप अपनी जेब ढीली करें, अपना वॉलेट हल्का करें और कुछ न कुछ यहाँ से ख़रीद कर चलें। जगह जगह पे ब्रांड्स, जगह जगह पे जॉब्स आपको नज़र आती हैं, और यहाँ भी वही कि आमतौर पर ख़वातीन ही सेल्स गर्ल्स जो हैं वो खड़ी हैं और आपके लिए गाइडेंस के लिए, और आपको चीज़ें ख़रीदना ही पड़ती हैं। ज्वेलरी, मेकअप, ड्रेसेस और शूज़, ये तो ख़वातीन के लिए ख़ुसूसी तौर पर ऐसी जगह होती हैं जहाँ वो न चाहते हुए भी रुक जाती हैं और कुछ न कुछ ख़रीदने पर मजबूर हो जाती हैं। और ज़्यादातर तो उनकी कमाई का सिलसिला ही यहीं पर रहता है और वो बहुत कुछ इसके ऊपर ज़ाय करती हैं। ज़ाय तो इस सेंस में मैंने कहा कि कहीं जाना है, आना है, पार्टीज़ पे जाना है, ऑफिस में जाना है, जॉब पे जाना है, तो उन्हें बन ठन के जाना होता है, अपने आप को मेंटेन करना होता है। इसके लिए वो अपनी आमदनी का एक कसीर जो सरमाया है वो इन चीज़ों पर सर्फ करती हैं। और इसीलिए दुनिया भर में जो तशहीरी सिलसिले चलाए जाते हैं उन सब में मॉडल्स और सिलसिला
وہ خواتین کا ہوتا ہے۔ ایون مردوں کی چیزوں کو بیچنے کے لیے بھی خواتین ماڈلز ہی جو ہے وہ ہائر کی جاتی ہیں اور ان سے کام لیا جاتا ہے، کیونکہ انسان کو ہی دنیا میں خوبصورتی جو ہے وہ خواتین کے دم سے ہی ہے۔ زندگی کے ہر شعبے میں، ہر شکل میں آپ کو خواتین جو ہے وہ آپ کو سرو کرتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اور یہاں بھی یہ خصوصی طور پر جو ایئر ٹریولنگ کا سلسلہ ہے، دنیا بھر کی فضائی کمپنیاں جو ہیں ان میں خواتین ایئر ہوسٹسز، فضائی میزبان جو ہیں وہ سب سے زیادہ اٹریکشن کا باعث بنتی ہیں اور لوگوں کو جہاز میں بیٹھے ہوئے سرو کرتی ہیں۔ کہ جہاز میں گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ تو بیٹھنا ایک ڈفرینٹ چیز ہے، لیکن جب آپ کو ایک طویل فاصلہ طے کرنا ہوتا ہے، جب آپ کو 18 سے 20 گھنٹے 22 گھنٹے کا مسلسل سفر کرنا ہوتا ہے اور سیٹ پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کی ٹانگیں اکڑ جائیں اور چلنے پھرنے کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ کچھ لوگ تو ایکسرسائز اپنی ٹانگیں ہلا ہلا کے کرتے رہتے ہیں، بازو ہلاتے ہیں، کچھ ٹہل بھی لیتے ہیں تھوڑا بہت، کچھ واش رومز تک آتے جاتے ہوئے اپنی ایکسرسائز کو پورا کر لیتے ہیں۔ لیکن جب آس پاس سے فضائی یہ ایئر ہوسٹسز گزرتی ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے آدمی کا موڈ بہتر ہو جاتا ہے، بشرطے آپ کے ساتھ اپنی فیملی کی خواتین نہ ہوں تو آپ ان کو دیکھ کر خوب انجوائے کرتے ہیں۔ میں نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ جو باہر کی طرف جن کو سیٹس ملی ہوئی ہوتی ہیں تو وہ آنے بہانے آنکھیں بند کر کے بازو باہر نکال لیتے ہیں کہ آتے جاتے ان ایئر ہوسٹس سے تھوڑا بہت وہ ٹچ کر کے اپنے لیے سکون حاصل کر لیتے ہیں۔ بچوں کے لیے تو پسندیدہ کام ہے کہ ان کو کھانے پینے کی میٹھی چیزیں اور خاص طور پر بچوں کا ڈونٹس جو ہیں وہ تو بڑے پسندیدہ ہوتے ہیں۔ ہماری بچوں نے بھی اس چیز کو پسند کیا کہ ڈونٹس لیں گے، لہذا ہم نے بھی ٹرکش ڈونٹس لیے اور $8 سے $10 کے، جو خاصے مہنگے ہیں، لیکن اس میں شک نہیں کہ ان کا ذائقہ بہت کمال کا تھا۔ بچوں نے خوب انجوائے کیا۔ دونوں جانب طرح طرح کے برانڈز کے ساتھ شاپس موجود ہیں اور جگہ جگہ پہ ڈیوٹی فری شاپس، کہ جہاں پر آپ کو ٹیکسز کے بغیر جو ہے وہ سلسلہ مل جاتا ہے، ڈیوٹیز کے بغیر چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں اور لوگ ان کو لے لیتے ہیں۔ یہاں پر دلچسپ صورت نظر آئی، جو لوگ عمرے کے لیے جاتے ہیں یہاں آپ کو نظر آتے ہیں، مسلمانوں کو دیکھ کر جو گروہ در گروہ بیٹھے ہوئے ہیں اور عمرے کی طرف جا رہے ہیں، تو روحانی طور پر خوشی محسوس ہوتی ہے اور اپنائیت سی محسوس ہوتی ہے کہ دیکھیں یہ لوگ بھی تو یہاں بیٹھے ہیں۔ اب ٹرکش حکومت نے جگہ جگہ پہ میوزیم بنائے ہوئے ہیں، چیزیں اپنے تاریخی جو ان کا اثاثہ ہے، اور یہ تاریخی مالا مال ہیں تاریخی لحاظ سے، اثاثے کے لحاظ سے، جگہ جگہ پہ ان کو ان کے قلعے، ان کی جنگوں کے اور ان کے محل، سلاطین کے اور تعلیمی درسگاہیں اور طرح طرح کی چیزیں، اسٹیچیوز۔ یہاں پر پہلے رومی علاقہ یہ کہلاتا تھا، مسلمانوں سے پہلے، مسلمانوں کے دور میں بھی اور ان کے بعد بھی اس جگہ کو روم کہا جاتا تھا، اور روم ہی لوگ ہی اقتدار میں ہوتے تھے اور مسلمانوں نے ان کو شکست دی، اور رفتہ رفتہ یہاں کے لوگوں نے اسلام قبول کیا اور اسلام کے سپاہی بنے اور بڑے بڑے نامور لوگ انہوں نے پیدا کیے۔ لیکن یہاں پر وہ باقیات اور اسٹیچیوز اور چیزیں یہاں پہ موجود ہیں۔ بہت کم لوگوں کو شاید معلوم ہوگا کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی یہاں کوہ ارارات پر
اس کے باقیات موجود ہیں جو فاسلز کی طرح سے موجود ہیں، اور ریسرچ ان پر ہوتی رہتی ہے اور دنیا بھر اسے تلاش کرتی رہی، اور یہ یہاں ترکی میں ترکیہ اب کہتے ہیں، وہ ترکیہ میں ارارات کی پہاڑی پر ایک جگہ پر وہ کشتی کی باقیات مل گئی ہیں جو متحجر یا فاسلز کی شکل میں ہیں۔ یہ سجے سجے بازار اور شاپنگ سینٹرز، ان کی اٹریکشن کم نہیں ہوتی۔ ہم چلتے جا رہے ہیں، کتنے کلومیٹرز کا فاصلہ طے کر چکے ہیں، اور ابھی معلوم نہیں کہ کتنا ٹرمینل جو ہماری منزل ہے وہاں تک کتنی دیر میں ہم پہنچیں گے، لیکن سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور کہیں پر بھی رونق کم نہیں ہے۔ اگر کہیں پر کچھ لوگ کم دکھائی دے رہے ہیں تو اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ یہاں سے متصل جو پروازیں ہیں ان میں وقفہ ہوگا، لہٰذا کچھ لوگ موجود ہیں، کچھ دوسری جگہوں پر ہیں، اور کچھ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، کچھ سائیڈوں پر بنے ہوئے جو ویٹنگ ایریاز ہیں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ویٹنگ ایریاز بھی بہت اچھے ہیں اور کثیر تعداد میں ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انسان کھڑے رہیں اور چیئرز اور جگہیں ایسی موجود نہ ہوں جہاں پہ وہ بیٹھ کر آرام کر سکے، تو سلسلہ ہر طرف ہی یہ چل رہا ہوتا ہے۔ لیکن جگہ جگہ پہ یہ جو ایک ڈیزائننگ کی گئی ہے مارکیٹ کی، پلازوں کی، شاپس کی، تو ہر تھوڑی دیر کے بعد ڈیزائن اور چیزیں تبدیل ہو جاتی ہیں، اور پھر آپ کو وہی ٹرکش ڈیلائٹ سویٹس کی دکانیں اور کھانے پینے کی جگہ جگہ پہ چیزیں اور بازار، لیکن بالکل مختلف انداز ہوتا ہے ان کا۔ لیکن جہاں پر یہ چاہے کتنا ہی کیوں نہ بنے ہوئے ہوں نئے انداز کے، لیکن وہ لوگ اپنے ترکش سٹائل کو کسی نہ کسی صورت میں نمایاں کرتے رہتے ہیں، اور اپنی تہذیب، اپنے کلچر اور اپنی روایات کو دکھاتے رہتے ہیں کہ وہ کس طرح سے ان چیزوں سے محبت کرتے ہیں۔ آہستہ آہستہ ہم بھی اپنے مطلوبہ ٹرمینل کی طرف جا رہے ہیں۔ اب یہ لفٹ کے ذریعے سے پھر ہم نچلی 2 منزلوں پر آ گئے ہیں، اور یہاں سے ہمارے لیے ایک نیا راستہ شروع ہو رہا ہے، اور یہاں پہ انداز ذرا نسبتاً خاموشی کا نظر آ رہا ہے۔ دفاتر زیادہ ہیں، ٹرمینلز اور راستے باہر کی جانب جہاں سے جہاز کھڑے ہوتے ہیں، اور یہیں سے بیٹھ کر آپ کوریڈور سے ہوتے ہوئے ان میں سوار ہوتے ہیں۔ تو ہم بھی اب اپنی منزل کی طرف پھر سے موونگ سیڑھیاں، اسکیلیٹرز ان پر چلے ہیں، اور لگتا ہے کہ ہمیں کافی فاصلہ طے کرنا پڑے گا دونوں جانب۔ بہت سے لوگ یہ دیکھیے، ترکی اگر آپ عمرے پر آپ نے عمرے کی سعادت حاصل کی ہے تو وہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا مکہ شریف میں، مدینہ شریف میں، کہ ہمیں ترکوں کے گروہ جو ہے وہ نظر آتے ہیں، جو فریضہ حج ادا کر رہے ہوتے ہیں، فریضہ عمرے کا ادا کر رہے ہوتے ہیں، اور بآواز بلند بڑی محبت سے اپنے فرائض ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہاں بھی اس وقت مجھے کئی بڑے بڑے گروہ 2 250 300 لوگوں کے وہ عمرے کے لیے احرام باندھے ہوئے نظر آئے اور یہاں سے چل رہے ہوتے ہیں۔ ہم اپنے مطلوبہ ٹرمینل کے ویٹنگ ایریا میں پہنچ چکے ہیں، اور فلائٹ کا وقت بھی ہوا چاہتا ہے، اور لوگ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، اور ہمیں بھی اپنے پیارے وطن پاکستان کی طرف جانا ہے۔ دیکھنے اور ساتھ دینے کا شکریہ۔